हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट एड में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब टू माय चैनल। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप इसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं अक्सर वीडियो इस पर भी अपलोड करता रहता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और देखने के बाद अपने प्यारों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। मैं इस चैनल में आपके लिए मुफीद तिब्बी नुस्खे, देसी टोटके और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीजें लाता हूँ जो आपकी लाइफ को बड़ा टब लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज मैं इस वीडियो में आपके लिए क्या लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों। सबसे पहले जिस वीडियो को नए वॉच कर रहे हैं मैं उनको दिल की अथाह से खुशामदीद करता हूँ। वेलकम मोस्ट वेलकम। और उसके अलावा जिन भाइयों ने अभी तक इस अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सबसे पहले इस अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच सके। मैं आपके लिए देसी नुस्खे, घरेलू टोटके और बिल्कुल आसान से नुस्खे लाता हूं कि वो मेरे प्यारे भाई और हमारी माएँ बहनें इनको यूज़ करेंगी तो इंशाअल्लाह उनको पूरी लाइफ फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। ये जो मैं आपके लिए आज नुस्खा ला रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ मुफ्त में, बिल्कुल एक तकरीबन पैसा भी आपका नहीं लगेगा। हाँ, आपका जो नलका चलाने में या टूटी खोलने में आपका थोड़ा सा वेस्ट टाइम होगा उसकी मैं ज़मानत नहीं देता, लेकिन थोड़ी सी आपने मेहनत करनी, बिल्कुल थोड़ी सी, और घर में बिल्कुल मुफ्त और आसानी से एक तरीका आप इस्तेमाल करेंगे। सिर्फ आपने ऊपर देख भी लिया है कि गर्म पानी पीने के कितने फ़वाइद हैं। हकीकत में मैं अपनी बात करूं तो मुझे सारी सर्दियां गुजर गई हैं। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कहीं एक दफ़ा को गुजर गया हो तो मैं नहीं कह सकता, अगर किसी के यहाँ मेहमान गया हूँ तो, नहीं तो मैंने कोशिश की है कि पूरी सर्दियाँ मैं भी और सब अपने घर वालों को भी गर्म पानी ही पिलवाया है। तो आप भी कोशिश करें कि गर्म पानी पिए। अभी मौसम कोई ठीक है, मज़ीद कुछ दिनों के बाद वो वैसे ही गर्म हो जाएगा। तो गर्म पानी पीने के कितने फ़ायदे हैं, इससे पहले मैंने खाली पेट पानी पीने के या वैसे पानी पीने के फ़वाइद आपको बता चुका हूँ, वो भी आप वीडियो वॉच कर सकते हैं कि मेरे चैनल पर आप विज़िट करके अच्छी से अच्छी, बेस्ट से बेस्ट, बड़े प्यारे नुस्खे और बिल्कुल आसान घरेलू टोटके और सादा से आपकी समझ में आने वाले, और लोग इसको यूज़ करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े दूर दराज के इलाकों से मुझे मैसेज आते हैं और वो मुझे दुआएं दे रहे हैं। अल्लाह तबारक ताला उन तमाम भाइयों बहनों को भी शिफा दे और सबसे पहले मुझे भी हक बयान करने की तौफीक अता फरमाए। तो नाज़रीन मोहतरम, हम पहले भी नहारे मुँह पानी पीने के फ़वाइद बता चुके हैं। नाज़रीन, अब हम आपको नीम गर्म पानी और खाली पेट पीने के फ़वाइद बताने जा रहे हैं, जो कि बे इंतहाई फ़वाइद का अमल है। आप सब के इस्तेफादे के लिए इसका खुलासा बयान कर रहा हूँ। उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह इसको आप पसंद भी करेंगे और इसके बाद जो ही आप इसको इस्तेमाल करेंगे, इस्तेमाल करने के बाद आप दूसरे भाइयों तक भी इस खबर को पहुँचाएंगे कि खाली मैदा कितने कितने फ़वाइद हैं। फिर थोड़ा सा कोसा करिए, नीम गर्म पानी करके आपने जिस टाइम पीना है तो फिर मुझे बताइएगा कि हमें कितने आपको फ़ायदे मिले हैं। तो हकीकत में हमारे बंदे इस सिर्फ और सिर्फ छोटी सी चीज़ को इग्नोर कर जाते हैं। इसको इंशाअल्लाह अपनाएंगे तो फिर आप देखेंगे कितना फ़ायदा होता है। तो नाज़रीन मोहतरम, जापान में डॉक्टरों की एक बड़ी जमात ने इत्तेहाद किया है कि गर्म पानी से इलाज के 100% नताइज हासिल होते हैं। जिन लोगों को गर्म पानी पिलाया गया इनमें ठंडा पानी पीने वालों की निस्बत काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखा गया है। इनमें फ़वाइद चंद एक आपके सामने मैं रखता हूँ, इनको आप गौर से देखिएगा और गौर से सुनिएगा कि कितने फ़ायदे। एक तो नंबर है शदीद सर दर्द, इसके अलावा आ जाता है हाई ब्लड प्रेशर, खून की कमी, जोड़ों का दर्द, दिल की धड़कन का एकदम रुक जाना, आहिस्ता हो जाना। इसके बाद मिर्गी का इलाज, चर्बी पिघलने को, कोलेस्ट्रॉल को काबू में रखना। इसके बाद आ जाता है शदीद खांसी की सूरत में बेचैनी। इसके बाद आ जाता है आपके सामने है दमा, काली खांसी। इसके बाद आ जाता है रगों का इलाज, मसाना, पेशाब और इससे मरबूत सारी बीमारियां, जितनी भी मसाने की आपकी बीमारियां हैं। इसके बाद आ जाता है मैदे के तुरश हो जाना, जख्म, मैदा, भूख कम लगना, वो हमारे भाई जिनको भूख कम लगती है। इसके बाद आ जाता है आँख, कान, गला, इनमें से जितनी भी बीमारियां हैं उसका इलाज है सिर्फ और सिर्फ गर्म पानी सुबह आपने खाली पेट पीना है।
اس کا طریقہ استعمال بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ہر روز صبح جلدی اٹھیں اور نہارے منہ 160 سی سی کے قریب تقریباً وہ 4 گلاس پانی پی لیں. پانی گرم ہو لیکن اتنا نہیں کہ زبان جلا دے، یعنی اتنا ہو کہ وہ آپ برداشت کر سکیں. 45 منٹ تک کچھ بھی کھانا پینا آپ نے نہیں ہے، یعنی آپ نے خالی معدہ اس کو پینا ہے. صرف اور صرف 4 گلاس. پہلے دن آپ 1 گلاس پئیں، دوسرا، تیسرے دن تیسرا، چوتھے دن چوتھا. تو اس کے بعد آہستہ آہستہ اس کو جاری رکھیں، یعنی 4 گلاس تک اس کو آپ نے مسلسل جاری رکھنا ہے. اور ایک ایسے سمجھے کہ میں نے میڈیسن لینی ہے خالی معدہ. تو ناظرین محترم، تمام ماہرین کے متفقہ فیصلے کے مطابق پانی سے مختلف بیماریوں کا علاج معین مدت میں ثابت ہو چکا ہے. ان کی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کون کون سی وہ بیماریاں ہیں. شوگر ہے 30 دن میں. اس کے علاوہ آپ کے سامنے میں بیان کرتا ہوں کہ شوگر 30 دن ہے. اس کے بعد بلڈ پریشر کنٹرول میں آ جائے گا، وہ بھی 30 دن میں ہے. اس کے بعد آپ کے سامنے رگوں کی بندش 6 مہینے، کم بھوک لگنا 10 دن میں ہے. مثانہ کی جملہ بیماریاں بھی 10 دن میں. ناک، کان، گلا اس اگر پانی کو پئیں گے تو 20 دن میں آپ خاتمہ ہو جائے گا ان بیماریوں کا. خواتین کی بیماریوں میں 15 دن آتے ہیں. دل اور اس سے متعلق جتنی بھی بیماریاں ہیں، شدید سر درد 3 دن میں خاتمہ ہو جائے گا. خون کی کمی یہ بھی 30 دن میں، 1 مہینے میں. فالتو چربی 4 مہینے میں اگر پانی آپ یہ گرم پئیں گے روزانہ. فالج جو ہے وہ اگر آپ اس پانی کو ریگولرلی سے پئیں گے تو 9 مہینے میں اگر اس کو لگاتار پئیں گے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ مرگی جو ہے وہ 4 مہینے میں انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. طب قدیم میں بھی گرم پانی ناشتے سے پہلے بہت فوائد کا حامل ہے اور اس کی بہت ساری خصوصیات ہیں. لیکن ٹھنڈا پانی پینے کے بارے میں کچھ اقوام میں ثابت ہوا ہے کہ ان میں ایک قول آپ کو بتا رہا ہوں جس میں ابو علیہ سینا کا فرمان ہے کہ ٹھنڈا پانی اگر آپ کو جوانی میں بیمار نہ کرے، جوانی کے بعد آپ کو سخت ترین بیمار کر دے گا. تو ناظرین محترم، یہ کوئی ہوائی بات نہیں ہے بلکہ ایک ٹھوس ثبوت ہے، ایک اتھینٹک بات ہے کہ ابو علیہ سینا نے فرما دیا ہے کہ اگر وہ آپ کو جوانی میں نہیں بیمار کرتا تو جوانی کے فوراً بعد وہ آپ کو بیماری کی طرف لے جائے گا. صرف اور صرف یہ جو ہم ٹھنڈا پانی پیتے ہیں مشروب کی طرف جاتے ہیں. تو میں کافی لوگوں کے گھر میں جاتا ہوں تو میں کہتا ہوں بھائی اس سے بہتر ہمیں پانی دے دے مشروبات کی جگہ پر، وہ یک ٹھنڈا ہوتا ہے. ٹھنڈا پانی دل کی 4 رگوں کو جوڑ دیتا ہے، دل کی اصلی رگ کو بھی بند کر دیتا ہے اور ہارٹ اٹیک کا سبب بنتا ہے. اکثر جوانی میں ہارٹ اٹیک ٹھنڈے مشروبات سبب بنتے ہیں. ٹھنڈا پانی جگر کی نابودی کا سبب بنتا ہے، چربی اس سے چپک جاتی ہے، یعنی صرف اور صرف یہ جو ہم ٹھنڈا پانی پیتے ہیں. معافی چاہتے ہوئے بھائیوں، وہ لوگ جو جگر ٹرانسپلانٹ کے منتظر ہیں، اس کا اصلی سبب یہی ٹھنڈا پانی ہے. دراصل ٹھنڈا پانی معدے کے اندرونی پردوں کو متاثر کرتا ہے اور شوگر کا سبب بھی بنتا ہے. ایک بار ٹرائی کر کے دیکھیں، انشاءاللہ اگر آپ کو فائدہ نہ ملا تو مجھے کمنٹس کے ذریعے سے بتائیے گا. صرف اور صرف آپ اس کو ریگولیرٹی سے جاری رکھیں گے. ایک دن پہلے دن 1 گلاس، دوسرے دن دوسرا، تیسرے دن تیسرا، چوتھے دن چوتھا. 4 گلاس آپ نے اوپر کر کے کمپلیٹ کر کے چھوڑ دینا ہے. یعنی روزانہ خالی میرا آپ نے صرف اور صرف 4 گلاس پانی پینا ہے. چھوٹے گلاس لے لیں، اگر نہیں پی سکتے 4 تو 3 پی لیں، لیکن پیئیں تھے. ہاں اگر 3 نہیں پی سکتے تو 2 کم از کم آپ کا حق بنتا ہے پیئیں. تو پھر مجھے انشاءاللہ کمنٹ کے ذریعے سے بتائیے گا. اور حقیقت میں اتھینٹک بات ہے اور بڑے بڑے ماہر ڈاکٹروں نے اور جہاں کے ڈاکٹروں نے ریسرچ کی ہے کہ جو گرم پانی خالی میدہ پیتا ہے اس کے اتنے فائدے ہیں. ہزار بیماریوں سے میرے پیارے بھائیوں آپ محفوظ رہ جائیں گے. صرف اور صرف گرم اور خالی میدہ یہ پانی آپ نے پینا ہے. تو بھائیوں، اس اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ہو سکے تو نماز پنجگانہ پڑھ کر میرے حق میں بھی دعا کیجیے گا. اللہ حافظ. Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.